इस वक्त मैं मौजूद हूँ पार्लियामेंट हाउस के बाहर, जो गुज़िश्ता 3 दिन से मुसलसल बंद रहा। और इसको, ये जो शहर दस्तूर में पार्लियामेंट हाउस है और ये जो पूरा इलाका था, इसको मुकम्मल तौर पर इस्लामाबाद के दीगर इलाकों से कट ऑफ किया गया था। फलकनाज चित्रारी हमारे साथ मौजूद है, सेनेटर है। और 3 दिन ये भी पार्लियामेंट के अंदर जो पार्लियामेंट की राहदारियां हैं वहाँ इन्होंने रातें गुजारी। और ये बिल्कुल सामने जो बाकी तमाम जो कायदीन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो आपको नजर आ रहे हैं, तो यहीं पर बैठे रहे। तबीयत भी इनकी खराब हुई अभी, क्योंकि आज हमें भी, मीडिया को भी एक्सेस दिया गया पार्लियामेंट के अंदर आने का। तो इनसे बात करते हैं, कैसा रहा 3 दिन, किस तरह से आप लोगों ने पार्लियामेंट के अंदर गुजारा? देखिए, जहाँ तक 3 दिन की बात है, बड़ा अच्छा तजर्बा रहा। अभी भी देख रहे हैं, 3 दिन हो गए हैं। आज हमने नाश्ता किया। मैं अभी बात कर रही थी यहाँ पर पुलिस वालों से, तो आप लोगों ने खुद भी सुन लिए, अल्लाह की जमीन हम पे तंग किए थे। तो हम खान के टाइगर, इन चीज़ों से हम डरते नहीं हैं और हमारा मोराल उसी तरह ही है। इंशाल्लाह आगे भी हम मुकाबला करेंगे। हमने तो 126 दिन हमने डी चौक में धरना दिया था। ये हमारे लिए कोई वो मानी नहीं रखता है, लेकिन ये हुआ। आज मेरे बेटे का बर्थडे है और फर्स्ट टाइम मैं अपने मेरे बेटे मेरे बगैर बर्थडे अपना मना रहा है। मैंने उसको बहुत मिस किया, मेरे बेटे ने मुझे बहुत मिस किया। और मैं अपने बेटे को भी यही बताया कि हम लोग जो है, आप लोगों के फ्यूचर के जंग हम लोग लड़ रहे हैं। तारीख में जब भी वो होगा, एक ये बर्थडे जो है, ये 2026 वाला, आप याद रखेंगे कि मेरी माँ ने 3 दिन बगैर खाने भूखे, वो जिस तरह इस पार्लियामेंट हाउस, ये जो सामने बिल्डिंग नजर है, यहाँ ये हमारी बेतौकीरी नहीं हुई है, इस पार्लियामेंट हाउस की बेतौकीरी हुई है। तो फिर भी हम अपने लीडर इमरान खान के लिए अभी भी हम यहाँ के डट के चट्टान की तरह हम बैठे हुए हैं। और उस वक्त तक हम बैठेंगे जब तक हमारे लीडर इमरान खान के जो मुआलिज है, उनकी जो बहनें हैं, उनको खान तक रिसाई नहीं दिए जाते हैं, तो हम इधर बैठे रहेंगे इंशाल्लाह। कल वही मुतालबात जो आप लोग मुतालबा करके बैठे हुए हैं, कुछ केपी हाउस के बाहर, आप लोग पार्लियामेंट के बाहर बैठे थे और कुछ लॉजेस में बैठे थे। तो खान का 2 जो स्पेशल डॉक्टर्स थे, अलशिफा का भी बताया गया और एक होली फैमिली का, वो गए। उन्होंने ये कहा कि हम 1.5 आवर तकरीबन इंतजार किया कि कोई रिप्रेजेंटेशन पार्टी की क़ियादत में से कोई आए या फैमिली में से आए। वो एक इलाज उनका हो गया, तो उसके बाद भी फिर कंटिन्यू रखना है? देखिए, जहाँ तक खान से जो मुआलिज है या जो भी जिस डॉक्टर का उनके फैमिली ने या हमने कहा है, तो वो उन्होंने रिपोर्ट उन्होंने की है और रिपोर्ट उनको चाहिए था अब आज सुप्रीम कोर्ट में जमा कर लेते। तो हम भी इंतज़ार, भी हमें पता चला कि चीफ जस्टिस मेरे ख्याल में छुट्टी पे गए हैं, तो 18 को फिर केस लगेंगे। तो ये हम तो अभी भी जो आला अदलिया है, सुप्रीम कोर्ट हमारे नज़र उस पे है। हालांकि उनकी भी बेतौकीरी हो चुकी है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग जो है, मेरे ख्याल में वो एक उसकी मानी कोई नहीं रखते हैं, जस्ट एक शादी हाल होना चाहिए। लेकिन फिर भी हम लोग जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कानून और जुडिशरी और इन चीज़ों पे यकीन रखता है, तो हमारी नज़रें फिर भी उनके ऊपर है। लेकिन ये देखिए, मैं आपके चैनल की वसातत से फिर भी ये मैं बताती हूँ, इमरान खान जो है एक हाई प्रोफाइल जो है कैदी है, वो इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर है और बहुत बड़ी मार्जिन में लोगों ने उसको वोट दिए थे। 4 करोड़ वोट उसको पड़े हैं। तो इस हुकूमत को जो होश का वो नाखून देखने चाहिए। खुदा न खास्ता ऐसा ना हो बहुत लेट हो जाए। देखिए, हमें खान साहब के एक ही 1 पॉइंट एजेंडा है। खान के सेहत के हवाले से हम तो उस पार्टी के जो स्टेक होल्डर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वर्कर्स हैं, उनके अलावा पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम जो खान की सेहत के हवाले से उनको बड़े तशवीश है। और खान साहब जो है, वो किसी सूरत में भी ये नहीं चाहेंगे कि हम लोग जो है खान की ज़िंदगी में उसकी मतलब सियासत करना चाहते हैं। हम कभी ये नहीं चाहेंगे कि जिस तरह भुट्टो के नाम पे या बेनज़ीर शहीद के नाम पे लोग सियासत करते हैं। इमरान खान पीटीआई है, पीटीआई इमरान खान है। और इमरान खान जो है
ان کے ساتھ جو ہماری اور پاکستان کے جو 26 کروڑ عوام کی جو محبت ہے، اب وہ ایک خان صاحب ہماری ایک سوچ، ایک کیفیت اور ایک نظریہ بن چکا ہے۔ اور عمران خان جو ہے، دیکھیں آپ بی بی شہید کو دیکھیں، بھٹو شہید کو دیکھیں، وہ ایک جنریشن کے لیڈر تھے، وہ ابھی تک اسی کے نام پہ لوگ سیاست کر رہے۔ خان صاحب جو ہے میرے سے پہلے کی جنریشن، میرے جنریشن، میرے بعد کی جنریشن اور آنے والی نسلوں کی جنریشن کے لیڈر ہے۔ عمران خان کی سوچ اور نظریوں کو ختم نہیں کیا جا سکتا ہے۔ عمران خان اب لوگوں کا جو ہے دماغ اور دل میں ایسا گھس کیا ہے کہ یہ لوگ جتنے بھی فسطائیت اور مظالم کرے نا، خان کو ان کے ذہنوں سے نہیں نکال سکتے ہیں۔ تو میں آپ کے چینل کی وساطت سے اس حکومت کو کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں بہت کچھ ہوا، 3 سال جو بربریت، جو مظالم، جو فسطائیت ہم نے برداشت کیا، اللہ کی زمین ابھی بھی ہم پہ تنگ کیے ہوئے ہیں، اور 3 سال سے پیچھے حالات جنگ میں ہے۔ اس کے باوجود بھی دیکھیں ہم مقابلہ کریں، آگے بھی مقابلہ کریں، زیادہ سے زیادہ ہمیں گولی مار دیں گے، وہ تو ہم تیار ہیں۔ دیکھیں عزت کی لائف زندگی جو ہے نا، وہ تو آپ کو پتہ ہے اس ملک میں جو ہمارا حشر ہے، ایک پارلیمنٹیرین کا کیا حال ہے۔ کل سے ہم 3 دن ادھر ہے، خدا کی قسم یہاں پر کسی کو یہ پتہ نہیں یہ سینیٹر ہے، یہ ایم این اے ہے، اس طرح ہماری بے توقیری کی ہے نا، عزت کی موت اس سے بہتر ہے۔ تو میں کہتی ہوں جس طرح میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ایک عام پی ٹی آئی کے ورکر کے ساتھ کیا ہوگا آپ خود سوچ لیں۔ تو آپ لوگ صحافی ہیں، پچھلے 3 سال سے آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ جہاد کر رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، ہر جگہ موجود ہوتے ہیں۔ لیکن میں اس حکومت کو کہتی ہوں بس بہت ہو گیا، بہت ہو گیا۔ دیکھیں ہم خدا نخواستہ، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، عمران خان ہمیں اتنے پیارے ہیں نا، مطلب آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں نا کہ خدا نخواستہ عمران خان کے بال کو کچھ ہو جائے نا، ان کے کسی کے بال بھی نہیں رہیں گے۔ ہم تو بہت بڑی چیز ہے، عمران خان کی وہ بینائی جو ہے پاکستان کے 26 کروڑ عوام کی روشنی ہے، سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ لیکن اس حکومت کو ہوش کا ناخن لینا پڑے گا۔ اس کو دیکھیں، یہ خان کو اب دیکھو ان کے پاس دیکھو اور کوئی چارہ نہیں ہے، عوام جو ہے مجبور نہ کرے۔ اگر عوام ویسے بھی نکل چکے ہیں، ورکر ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ لوگ نکلے خان کے لیے، دیکھو اب پاکستان تحریک انصاف کے ورکر جو ہے ہمارے بھی نہیں مانتے ہیں، وہ خود لیڈر بن چکے ہیں۔ ایک عام انسان کو انہوں نے اتنے ان پہ مظالم کیے ہیں کہ وہ فولادی انسان بن گئے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس حکومت کو چاہیے، دیکھو مزاحمت سے کچھ نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھے اور کوئی ایسا راستہ نکال دے کہ خان صاحب جو ہے، دیکھو اس ملک کا جو ہے جمہوریت کا بھی، معاشی استحکام کا بھی ایک ہی حال ہے، وہ اڈیالہ جیل میں چھپا ہے، وہ خان صاحب ہے۔ تو میں آپ کے چینل کے وساطت سے کہتی ہوں کہ یہ لوگ جو ہے آنکھیں پھیر لیے ہیں، یہ اقتدار کے نشے میں ہیں، ان کو یہ نہیں پتہ ہے کہ یہ دن آج ان کے اوپر ہے، کل مطلب ہمارے اوپر بھی جو ہمارے اوپر آیا ہے کل ان کے اوپر بھی آ سکتا ہے۔ لیکن ہم لوگ تو اسی طرح اسٹرانگ ہے، 3 دن یہاں رہنے کے باوجود بھوکے پیاسے یہاں ہم رہے ہیں، اور اسی طرح دیکھیں، لیکن ہم کس لیے کھڑے ہیں؟ ہم خوش ہیں۔ میں نے کہا میرے زندگی کے یہ 3 دن سب سے بیسٹ دن تھے، میں اپنے لیڈر، اپنے مرشد عمران خان کے لیے میں نے ادھر گزارے بھوکے پیاسے، میں اس کو فخر اپنے لیے جہاد محسوس کرتی ہوں، یہ ان کے لیے موت ہے۔ بالکل 3 دن انہوں نے یہاں گزارا ہے، اور اس کے بعد بھی جو گزشتہ روز جو طبی ایک معائنہ کیا گیا تھا، جس کی رپورٹ بھی پیش کی گئی، اور اس میں یہ کہا گیا کہ جو آنکھوں کی جو صورتحال ہے اس میں تھوڑی سی بہتری بھی آئی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف اس وقت بھی اپنا دھرنا جاری رکھے ہوئے ہیں۔